अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि त्वय्यिबीन अत्ताहिरीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामईन और नाज़रीन, पिछले दर्स में हमने मौसूफ सिफत क्या होता है और मुरक्कब तौसीफ़ी उनके कॉम्बिनेशन को किस तरह बनाया जाता है ये हमने देखा। उसके कुछ अहम उसूल भी हमने देखे और आज हम मुरक्कब तौसीफ़ी को जुमला इस्मिया के अंदर किस तरह इस्तेमाल करते हैं वो देखेंगे। हमने बतलाया था कि मौसूफ और सिफत मिलकर आपस में कंप्लीट सेंटेंस यानी जुमला नहीं बनते, क्योंकि ये कंप्लीट मीनिंग नहीं देते, अधूरा मीनिंग देते हैं, अधूरा माना देते हैं। जैसे हम कहते हैं कि गर्म हवा या ठंडा पानी या अच्छा काम, तो ये दो लफ्ज हैं, आपस में मिलकर सेंटेंस नहीं बन रहे, आपस में ये मौसूफ सिफत है। हाँ, इन्हें मुब्तदा के तौर पर या खबर के तौर पर कैसे इस्तेमाल करते हैं उसे आज हम देखेंगे। जुमला बनाने के लिए आपको दो चीजें चाहिए। अगर जुमला इस्मिया बनाते हैं तो एक तो मुब्तदा है, आपका सब्जेक्ट, दूसरा है खबर यानी प्रेडिकेट। और मुब्तदा और खबर के उसूल ये होते हैं कि मारिफा के बाद अगर नकेरा आ जाए तो वो उमूमन आपस में मुब्तदा खबर बनते हैं, यानी जुमला बनते हैं कंप्लीट। तो ये जुमला पहचानने का ये आसान उसूल ये है कि आप देखिए, अगर आपके सामने दो लफ्ज हैं तो अगर पहला वाला कलीमा मारिफा है और दूसरा कलीमा नकेरा है तो समझ जाएं कि ये एक कंप्लीट जुमला है, ये जुमला इस्मिया है। क्योंकि जुमला इस्मिया में मुब्तदा मारिफा होता है, खबर नकेरा होती है। ये उसके पहचानने का तरीका है। लेकिन अगर मारिफा के बाद मारिफा आ जाए, यानी अलिफ लाम के बाद अलिफ लाम वाला लफ्ज आ जाए, या नकेरा के बाद नकेरा आ जाए, यानी तनवीन वाले इस्म के बाद तनवीन वाला कोई दूसरा इस्म आ जाए, नकेरा हो, कोई किसी पर्सन का स्पेसिफिक नाम ना हो, तो उस सूरत में ये आपस में मौसूफ सिफत बनेंगे। ठीक है, जैसे वलदुन आलिमुन हम कहते हैं, तो वलदुन ये नकेरा है क्योंकि इसके आखिर में तनवीन है, और आलिमुन ये भी नकेरा है क्योंकि उसके आखिर में तनवीन है। तो इस तरह से नकेरा के बाद एक नकेरा कलीमा आ गया, तो ये दोनों को आपस में हम मौसूफ सिफत बनाएंगे। ठीक है, तो तर्जमा मौसूफ सिफत वाला होगा, आलिम लड़का, इस तरह से। और अगर पहला मारिफा हो और दूसरा नकेरा हो, उसी को मिसाल ले लेंगे, अल वलदु आलिमुन। अब यहाँ अल वलदु के शुरू में है अलिफ लाम, तो ये मारिफा हो गया, और आलिमुन के आखिर में है तनवीन, तो ये नकेरा हो गया। तो मारिफा के बाद जब नकेरा आता है तो ये आपस में मुब्तदा खबर बनते हैं, एक कंप्लीट जुमला बनते हैं। तो अल वलदु आलिमुन का तर्जमा हम करेंगे, लड़का आलिम है, लड़का आलिम है, इस तरह करेंगे। और पिछली सूरत में मौसूफ सिफत वाली सूरत में हम क्या करे थे, सिर्फ कह रहे थे आलिम लड़का, आलिम लड़का, बस। ये अधूरी बात हो जाती है, आलिम लड़का कोई कंप्लीट सेंटेंस नहीं है। हाँ, जब हम कहते हैं लड़का आलिम है तो अब ये कंप्लीट सेंटेंस हो गया। तो फर्क याद रखें, मारिफा के बाद अगर नकेरा आए तो मुब्तदा खबर बनेंगे, नकेरा के बाद नकेरा आए तो मौसूफ सिफत बनेंगे, मारिफा के बाद मारिफा आए तो मौसूफ सिफत बनेंगे। यानी अलिफ लाम वाला एक आपके पास कलीमा आ गया, उसके बाद दूसरा कलीमा भी अलिफ लाम वाला आ गया, तो वो भी आपस में मौसूफ सिफत बनेंगे। ठीक है, तो अब देखिए, हम मुरक्कब तौसीफी को सबसे पहले देखेंगे कि बतौर मुब्तदा कैसे इस्तेमाल करेंगे। तो अगर जब हम सेंटेंस बनाते हैं तो मुब्तदा और खबर ये दो जुज हमें चाहिए होते हैं। तो हम जो है मौसूफ को, यानी मौसूफ और सिफत के कॉम्बिनेशन को मुरक्कब तौसीफी कहते हैं। ये पूरा का पूरा हम मुब्तदा के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। वो कैसे, अगर हमारा जो मौसूफ सिफत है वो मारिफा की शक्ल में है। देखिए, ये मिसाल देखिए, हमको कहना है
کہ سچا آدمی عالم ہے، سچا آدمی عالم ہے، یہ ہمیں کہنا ہے۔ تو یہاں اس مثال میں ہمیں 3 لفظ کی ضرورت ہے۔ نمبر 1، رجل یعنی آدمی، صادق یعنی سچا، عالم یعنی اسکالر، ٹھیک ہے؟ یہ 3 لفظ کی ضرورت ہے، الفاظ کی ضرورت ہے۔ اب ہمیں کیا کہنا ہے؟ سچا آدمی۔ تو یہ سچا آدمی ہونا، ٹروتھ فل مین، سچا آدمی، یہ آپس میں موصوف صفت ہے، کیونکہ سچا ہونا یہ آدمی کی صفت ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہمارا مبتدا جو ہے سچا آدمی، یہ کمپاؤنڈ سٹیٹمنٹ رہے گا۔ اب موصوف صفت بنانے کے لیے ہم کیا کریں گے؟ رجل کو الف لام لگا دیں گے، صادقون کو بھی الف لام لگا دیں گے۔ الف لام اس لیے لگایا کیونکہ اب ہم نے اس کو مبتدا کے طور پر استعمال کرنا ہے۔ تو الرجل الصادق، الرجل الصادق، ترجمہ کیسے کریں گے؟ سچا آدمی، لیفٹ ٹو رائٹ ترجمہ ہوگا موصوف صفت میں، پہلے صفت کا ترجمہ، اس کے بعد موصوف کا ترجمہ۔ سچا آدمی، الرجل الصادق، ٹھیک ہے؟ تو دیکھیے یہاں پر اس مثال میں معرفہ کے بعد معرفہ آ گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو رجل ان کے شروع میں الف لام ہے، صادق کے شروع میں بھی الف لام ہے، تو یہ دونوں کیا ہیں؟ آپس میں موصوف صفت بنیں گے، کیونکہ معرفہ کے بعد ایک معرفہ کلمہ آیا ہوا ہے، تو یہ دونوں مل کر ایک سنگل اینٹی بنیں گے، اور وہ ہے ہمارا مبتدا۔ ہم کس کے بارے میں کہنا چاہ رہے ہیں؟ سچے آدمی کے بارے میں۔ تو یہ سچا آدمی ہمارا سبجیکٹ، ہمارا مبتدا بنے گا۔ اب اس کے بعد اس کی خبر کو جوائن کریں گے، اور وہ کیا ہے؟ عالم۔ عالم یہ نکرہ ہے کیونکہ اس کے آخر میں تنوین ہے، دیکھیے، کیونکہ خبر جو ہے نکرہ ہوتی ہے۔ تو الرجل الصادق پر الف لام آئے گا، اور عالم کے اوپر تنوین، ٹھیک ہے؟ تو یہ مبتدا ہمارا معرفہ ہوا اور خبر ہماری نکرہ ہوئی۔ تو دیکھیے معرفہ کے بعد نکرہ آ گیا، تو اب یہ کمپلیٹ جملہ بنے گا۔ الرجل الصادق عالم، سچا آدمی عالم ہے۔ A truthful man is a scholar، ٹھیک ہے؟ تو دیکھیے یہاں پہ ہم نے مبتدا میں کس کو استعمال کیا؟ موصوف صفت کے کمبینیشن کو استعمال کیا ہے۔ بس اسی طرح دوسرے سینٹنسز بھی ہم بنائیں گے کہ جس کے اندر ہم موصوف اور صفت کے یہ کمبینیشن کو، یعنی مرکب توصیفی کو ایز اے مبتدا استعمال کریں گے۔ دوسری مثالیں دیکھیے، ہمیں کہنا ہے the small girl is beautiful، the small girl is beautiful۔ اب اگر انگلش سے عربک میں ٹرانسلیٹ کر رہے ہیں تو میں نے بتایا تھا کہ ایز، ایم، آر، یہ جو ہوتے ہیں سینٹینس کے اندر، اس سے پہلے والا جو حصہ ہوگا وہ آپ کا مبتدا ہوگا، اور ایز، ایم، آر کے بعد والا یہ خبر بنے گا۔ تو دیکھیں ایز سے پہلے ہمارے پاس کیا ہے؟ the small girl ہے، اتنا حصہ ہے the small girl۔ اب small girl کیسے کہیں گے؟ small، صغیر، صغیر ان کو کہتے ہیں، گرل یعنی بنت، اوکے؟ تو اب صغیر ہمیں صفت لانی ہے بنت کی، ٹھیک ہے؟ تو البنت یہ ہمارا مؤنث ہے، تو اس کی صفت بھی ہم مؤنث لائیں گے، تو صغیر سے صغیرتن ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور الف لام اگر آپ کے موصوف پر ہے تو الف لام آپ کی صفت پر بھی آئے گا، تو البنت الصغیرۃ، البنت الصغیرۃ، کیونکہ ہم نے اس کو مبتدا بنانا ہے د کا استعمال کرتے ہوئے، یعنی الف لام کا استعمال کرتے ہوئے، اسی لیے ہم نے موصوف صفت دونوں کے اوپر الف لام داخل کیا ہوا ہے۔ تو البنت الصغیرۃ، یہ دونوں مل کر مبتدا بنیں گے۔ البنت موصوف ہے، صغیرۃ، الصغیرۃ یہ اس کی صفت ہے، تو موصوف صفت دونوں مل کر مبتدا بنیں گے۔ تو یہ ایز سے پہلے کا حصہ ہمارا تیار ہو گیا، البنت الصغیرۃ، ترجمہ the small girl، چھوٹی لڑکی۔ اب ایز کے بعد والا حصہ یہ ہماری خبر ہے، اور وہ ایک ہی لفظ ہے بیوٹیفل۔ بیوٹیفل کہنے کے لیے جمیل لفظ استعمال ہوتا ہے، چونکہ بنت مؤنث ہے تو جمیل سے مؤنث تائے تانیث لگا کے اس کو بھی ہم مؤنث میں کنورٹ کر لیں گے اور کہیں گے جمیلتن، البنت الصغیرۃ جمیلتن۔ تو یہ ہمارا ایک کمپلیٹ سینٹنس تیار ہو گیا۔ تو البنت الصغیرۃ مبتدا ہے یہاں تک، اور جمیلتن یہ اس کی خبر ہے۔
तर्जमा देखिए, छोटी लड़की खूबसूरत है। ठीक है, तो सिफत का तर्जमा पहले, मौसूफ का उसके बाद करेंगे, और उसके साथ बाद में खबर मिलाएंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल, द ब्रोकन चेयर इज चीप। द ब्रोकन चेयर इज चीप, टूटी हुई कुर्सी सस्ती है, हमें ये कहना है। तो, तो हमारा मुब्तदा कौन है? द ब्रोकन चेयर, टूटी हुई कुर्सी, इतना हिस्सा हमारा मुब्तदा बनने वाला है। ठीक है, तो सबसे पहले अपने मौसूफ को लाएं, चेयर यानी कुर्सी, अल कुर्सी यू, ये हमने लिख दिया। अलिफ लाम क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि हमने इसको मुब्तदा बनाना है। अच्छा, अल कुर्सी यू लिख दिया। अब ब्रोकन किसे कहते हैं? मकसूरुन यानी टूटा हुआ, कसरा से, कसरा एक सिर, मकसूर टूटा हुआ, तो अल मकसूरु ब्रोकन। ठीक है, तो ये अलिफ लाम के साथ क्यों लाए? क्योंकि इसे हम कुर्सी की सिफत बना रहे हैं, तो जैसा मौसूफ होगा वैसी सिफत होगी। मौसूफ पर अलिफ लाम है तो सिफत पर भी अलिफ लाम आएगा। तो अल कुर्सियु अल मकसूरु, द ब्रोकन चेयर, ये आपका मुब्तदा बन गया। खबर क्या है? कि वो सस्ती है, रखीसुन, रखीसुन सस्ते को कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ आप देखें कुर्सी ये मुजक्कर इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए आखिर में हमने ताय तानीस मकसूर के भी नहीं लगाई, न ही रखीस के आगे हमने ताय तानीस लगाई है, तो ये मुजक्कर की मिसाल बनी। दूसरी देखिए, द न्यू कार इज एक्सपेंसिव। द न्यू कार इज एक्सपेंसिव, अब इस जुमले जुमले में द न्यू कार ये हमारा मुब्तदा है। ठीक है, ये सब्जेक्ट है हमारा। तो उस मुब्तदा में भी दो लफ्ज नजर आ रहे हैं, न्यू और कार। तो इसमें से हमारा मौसूफ कौन है? कार है। अस्सय्यारतु, ये हमारा मौसूफ बनेगा। और उसके बारे में क्या सिफत बयान की जा रही है? न्यू होना। तो न्यू होना, उसके लिए हमने अल जदीद ये सिफत इस्तेमाल की। ठीक है, क्योंकि अस्सय्यारतु ये मुअन्नस है, आखिर में ताय तानीस है, तो सिफत पर भी हम क्या करेंगे? ताय तानीस दाखिल करेंगे, क्योंकि मौसूफ और सिफत दोनों सिमिलर होते हैं। ठीक है, चार बातों में सिमिलर होते हैं। मारिफा नकेरा में होने में, जैसे देखिए सय्यारतु के शुरू में अलिफ लाम आ गया, इसीलिए जदीदतु के शुरू में भी अलिफ लाम लगा दिए। और मुजक्कर मुअन्नस होने में भी जिन्स के एतबार से, तो सय्यारतु मुअन्नस है तो अल जदीदु भी मुअन्नस लाए हैं। ठीक है, एराब के एतबार से भी देखें तो देखें सय्यारतु पर एक सिंगल पेश आया है, अल जदीदु के ऊपर भी एक सिंगल पेश है, हालत रफ़ाई में है दोनों। इस तरह से कंपेयर करते जाएंगे। तो अस्सय्यारतु अल जदीदु, द न्यू कार, ये मुब्तदा है। अब ईज के बाद वाला हिस्सा एक्सपेंसिव, ये खबर बनने जा रहा है, तो गालियतुन उसके लिए हमने इस्तेमाल किया। गालियतुन, गालियुन कहते हैं एक्सपेंसिव होने को। अब यहाँ पर हमने ता लगाई है आखिर में, क्योंकि हमारा जो मुब्तदा है वो भी मुअन्नस है, इसलिए गालियतुन किया, गालियुन से गालियतुन। अस्सय्यारतु अल जदीदतु गालियतुन, इस तरह अलग अलग भी पढ़ सकते हैं, या ज्वाइन करके आप पढ़ेंगे अस्सय्यारतुल जदीदतु गालियतुन, द न्यू कार इज एक्सपेंसिव, नई कार महंगी है, नई कार महंगी है। नेक्स्ट स्टेटमेंट, द बिग गार्डन इज फार। तो द बिग गार्डन ये मुब्तदा बनेगा। ठीक है, तो गार्डन को कहते हैं हदीकतुन, और बिग को कहते हैं कबीरतुन, उसकी सिफत लाएंगे क्योंकि हदीकतुन मुअन्नस है, तो अल हदीकतु अल कबीरतु, ये आपका मुब्तदा बन गया। ठीक है, और ये दोनों लफ्ज आपस में क्या है, इसमें क्या इनका रिलेशन है? ये मौसूफ सिफत वाला रिलेशन है दोनों में, अल हदीकतु अल कबीरतु, ये दोनों मिलकर मुब्तदा बनेंगे। अब उसकी खबर है दूर होना, और वो दूर के लिए लफ्ज इस्तेमाल करते हैं बईदुन, मुअन्नस है यहाँ पर मुब्तदा, इसलिए खबर भी मुअन्नस लाए, बईदतुन, अल हदीकतु अल कबीरतु बईदतुन, बड़ा बाग दूर है, बड़ा बाग दूर है। अगली मिसाल देखें, द न्यू शॉप इज ओपन। द न्यू शॉप ये मुब्तदा बनने जा रहा है, और इसके अंदर दो जुज हैं, एक मौसूफ है एक सिफत है। शॉप हमारा मौसूफ है, न्यू होना ये उसकी सिफत है। तो शॉप को अरबी में दुकान कहते हैं, और न्यू को जदीद कहते हैं। अद दुकानु अल जदीदु, ये हमारा मुब्तदा बन गया, अद दुकानु अल जदीदु मफ्तूहुन, मफ्तूहुन यानी ओपन होना, खुला हुआ होना।
अद्दुकानु अलजदीदु मफ्तूहुन, नई दुकान खुली हुई है। ठीक है, नई दुकान खुली हुई है। नेक्स्ट, द अरेबिक लैंग्वेज इज इजी। अब ये स्टेटमेंट में देखिए, द अरेबिक लैंग्वेज ये आपका मुब्तदा है। लैंग्वेज को अरबी में अल-लुगतु कहते हैं, लुगतुन। और अल अरबियतु ये उसकी सिफत बनेगी, अल-लुगतु अल अरबियतु, अरबिक लैंग्वेज, द अरबिक लैंग्वेज। आसान को सहलुन कहते हैं, चूंकि हमारा मुब्तदा ये, क्योंकि हमारा मौसूफ यहाँ पर अल-लुगतु मुअन्नस है, तो इसलिए उसकी सिफत भी मुअन्नस लाए हैं, अल अरबियतु। और मुब्तदा हमारा मुअन्नस है, इसलिए खबर भी क्या करे हैं, मुअन्नस लाए हैं, सहलतुन, सहलुन की जगह सहलतुन। तो अल-लुगतु अल अरबियतु सहलतुन, द अरबिक लैंग्वेज इज इजी, अरबी जबान आसान है। तो इन पूरी मिसालों में हम बस यही देख रहे थे कि मुब्तदा हमारा एक सिंगल वर्ड नहीं है, बल्कि कॉम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड्स है। ठीक है, और ये दोनों मिलकर एक सिंगल एंटिटी की हैसियत रख रहे हैं, यानी मुब्तदा बन रहे हैं, अल बिन्तु वस्सगीरतु, या फिर दूसरी और भी मिसालें जो हमने देखी। ठीक है, तो इस तरह हमने मुरक्कब तौसीफी को बतौर मुब्तदा इस्तेमाल किया। और मुब्तदा चूंकि मारिफा होता है, तो इसलिए हर जगह हमने मौसूफ सिफत को अलिफ लाम लगाया है। अब आगे देखिए, मुरक्कब तौसीफी को हम खबर के तौर पर कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो चूंकि खबर नकेरा होती है, तो आपका मौसूफ सिफत भी नकेरा बनेगा, यानी तनवीन वाला होगा, अलिफ लाम वाला नहीं होगा। तो मिसाल देखें, दिस इज अ ब्यूटीफुल फ्लावर। आपको कहना है ये एक खूबसूरत फूल है। तो दिस इज अ ब्यूटीफुल फ्लावर, यहाँ पर देखिए हाज ही इस्तेमाल किया, क्योंकि इसमें इशारा इस्तेमाल करना पड़ेगा हमें दिस कहने के लिए, करीब की चीज कहने के लिए हम हाजा का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आगे जो हम लफ्ज ला रहे हैं वो मुअन्नस है, यानी जिसकी तरफ हम इशारा कर रहे हैं वो मुअन्नस है, तो इसलिए हाजा नहीं बल्कि हाजी ही कहेंगे। ठीक है, तो हाजी ही। जहरतुन फूल को कहते हैं, जमीलतुन खूबसूरत होने को कहते हैं। अब याद रखें, मैंने बताया था कि जितने भी अस्माए इशारा होते हैं वो बाय डिफॉल्ट मारिफा होते हैं। ठीक है, इसलिए वो मुब्तदा बन सकते हैं। तो देखिए, हाजी ही को मैंने मुब्तदा के जगह पर रखा हुआ है, ये हमारा सब्जेक्ट बनेगा। सेंटेंस में देखिए, इज से पहले सिर्फ दिस है, राइट, तो ये हमारा मुब्तदा है, हाजी ही। अब ये इज के बाद जो है अ ब्यूटीफुल फ्लावर, ये आपस में देखें मौसूफ सिफत बन रहे हैं, मुरक्कब तौसीफी है। ठीक है, तो इसको एज इट इज हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। पहले मौसूफ को लिखेंगे जहरतुन, फिर उसकी सिफत को लिखेंगे जमीलतुन। ठीक है, जहरतुन जमीलतुन, खूबसूरत फूल, फूल कहते हैं जहरतुन यानी फूल, खूबसूरत फूल। हाज़िही जहरतुन जमीलतुन, ये एक खूबसूरत फूल है। ठीक है, तो मौसूफ सिफत को मिलाकर हमने खबर के तौर पर इस्तेमाल किया हुआ है। दैट इज अ फैट काउ, वो एक मोटी गाय है। अब इस जुमले में देखिए, इज से पहले सिर्फ दैट आया हुआ है, इशारा किसकी तरफ कर रहे हैं, अफैट काव की तरफ कर रहे हैं। ठीक है, और अरबी में गाय को बकरतुन कहते हैं, और ये मुअन्नस है, तो इसलिए हम दैट कहने के लिए तिलका का इस्तेमाल करेंगे, जालिका का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ठीक है, तो तिलका ये आपका हो गया मुब्तदा। अब उसके बाद अफैट का, बकरतुन समीनतुन, मोटे को कहते हैं समीनुन। ये बकरतुन मुअन्नस है, इसलिए समीन के आगे भी ता लगा दिए, बकरतुन समीनतुन, यानी मोटी गाय। तिलका बकरतुन समीनतुन, वो एक मोटी गाय है, दैट इज अ फैट काउ। अगली मिसाल, दिस इज एन इंटेलिजेंट बॉय। ठीक है, तो ये दिस इशारा करने के लिए, मुजक्कर के लिए इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि इशारा लड़के की तरफ है, तो अब हाजा इस्तेमाल करेंगे, हाजा। ओके, हाजा, ये आपका मुब्तदा बना। एन इंटेलिजेंट बॉय, बॉय यानी वलदुन, इंटेलिजेंट यानी जकीयुन, तो आप कहेंगे वलदुन जकीयुन, एन इंटेलिजेंट बॉय। हाजा वलदुन जकीयुन, ये एक जहीन लड़का है, हाजा ये वलदुन जकीयुन,
ایک ذہین لڑکا ہے. ٹھیک ہے. تو دیکھا آپ نے ہم نے کس طرح سے موصوف صفت کو خبر کے طور پر استعمال کیا ہے. اگلی مثال دیکھیے. That is a fresh food. That is a fresh food. That یہ مبتدا بنے گا. ذالک a fresh food. فوڈ کو کہتے ہیں طعام، اور فریش تازہ کہنے کے لیے تازجن لفظ استعمال ہوتا ہے. طعام تازجن یعنی تازہ کھانا. فریش فوڈ تازہ کھانا. طعام تازجن فریش فوڈ. ذالک طعام تازجن وہ تازہ کھانا ہے. وہ تازہ کھانا ہے. ٹھیک ہے. زید از این ایکٹیو اسٹوڈنٹ. زید ایک چست لڑکا ہے. ایکٹیو لڑکا ہے. ایکٹیو اسٹوڈنٹ ہے، سوری ایکٹیو اسٹوڈنٹ ہے. تو اب دیکھیں زید یہ ایک نام ہے، پرسن کا نام ہے، اور پرسن کا نام جو ہے وہ مبتدا ہوتا ہے، اور وہ ایکسیپشن میں ہے کہ اس کے اوپر تنوین آ بھی جائے تو بھی وہ کیا رہے گا؟ معرفہ ہی رہے گا. اسی لیے زیدن جو ہم نے مبتدا کے طور پر استعمال کیا. ٹھیک ہے. یہ ڈیفینائٹ ناؤن ہے. ٹھیک ہے. اس میں خاص ہے تو یہ مبتدا بنے گا زیدن. اب آگے اس کی خبر لانی ہے. این ایکٹیو اسٹوڈنٹ. اسٹوڈنٹ موصوف. اسٹوڈنٹ کو ہم طالبن کہیں گے، تلمیذن بھی کہہ سکتے ہیں. تو اب طالبن لکھا میں نے. ایکٹیو کے لیے نشیط لفظ استعمال ہوتا ہے. نشیطن. زیدن طالبن نشیطن. زید ایک چست اسٹوڈنٹ ہے. ٹھیک ہے. طالب علم ہے. زید ایک چست طالب علم ہے. لاسٹ مثال دیکھیے. دا قرآن از اے ہولی بک. قرآن ایک مقدس کتاب ہے. ٹھیک ہے. تو قرآن یہ معرفہ ہے، اس کے شروع میں الف لام لگا کے ہم نے اس کو مبتدا بنا دیا. القرآن. القرآن یہ ہمارا مبتدا بنا. اب خبر کیا ہے؟ اے ہولی بک مقدس کتاب. کتاب مقدس. کتاب موصوف، مقدس اس کی صفت. موصوف صفت مل کر یہ مرکب توصیفی خبر بنا القرآن کے لیے. تو مبتدا اپنی خبر سے مل کر پورا ایک جملہ اسمیہ بنا. القرآن کتاب مقدس. قرآن ایک مقدس کتاب ہے. تو اس طرح سے ہم نے موصوف صفت کو پہلے مبتدا کے طور پر استعمال کیا، اس کے بعد پھر ہم نے خبر کے طور پر استعمال کیا. کیونکہ موصوف صفت یہ صرف اکیلے دونوں مل کر ایک کمپلیٹ جملہ نہیں بن سکتے تھے. ہاں جملے کا حصہ بن سکتے ہیں، اس لیے ہم نے اسے یا تو مبتدا یا تو خبر بنایا. اب یہ مختصراً یہ ٹاپک رہ گیا تھا پچھلے لیسن میں بھی کہ موصوف صفت ہم اب تک دیکھتے آئے کہ انڈیویجول سنگولر ہو تو کیسے کریں گے. تو اب یہاں میں بتا رہا ہوں ایڈجیکٹو فریز کو ہم ڈویل اور پلورل میں کیسے استعمال کریں گے، یعنی موصوف صفت تثنیہ اور جمع میں کیسے ہوگی. تو چند ایک مثالیں مختصراً دیکھ لیں. آپ کو صرف اتنا کہنا ہے دا ٹو ہارڈ ورکنگ بوائز. تو دا ٹو جیسی آ گیا سمجھنا یہ تثنیہ ہے. ٹھیک ہے. تثنیہ ہے. اب یہ پورا مل کے جملہ نہیں بن رہا، میں صرف مثالیں بتا رہا ہوں مرکب توصیفی کی. آپ اس کو چاہے تو اپنے جملوں میں استعمال کر سکتے ہیں. دا ٹو ہارڈ ورکنگ بوائز. تو دا ٹو بوائز بولنے کے لیے آپ الولدانی کہیں گے. ولدن سے الف نون زیر بڑھا دیا آخر میں تو کیا بنے گا؟ الولدانی. ٹھیک ہے. الولدانی. اب ہارڈ ورکنگ کو کیا کہتے ہیں؟ مجتہدن. تو اس کے آخر میں الف نون زیر بڑھا دیا تو یہ تثنیہ بن جائے گا. المجتہدانی. الولدانی المجتہدانی. دا ٹو ہارڈ ورکنگ بوائز. ٹھیک ہے. تو یہ موصوف صفت آپس میں بنی. اسی طرح مؤنث کی اگزامپل دیکھیں. دا ٹو بیوٹیفل گرلز البنتانی الجمیلتانی. البنتانی الجمیلتانی. تو دیکھیں یہ بھی پہلا والا آپ کا جو موصوف ہے یہ بھی تثنیہ ہے، تو اس کی صفت بھی کیا ہے؟ تثنیہ لائیں گے. جیسے کہ میں نے بتایا تھا کہ موصوف صفت چار باتوں میں اپنے صفت جو ہے چار باتوں میں اپنے موصوف کی طرح ہوگی، عدد کے اعتبار سے بھی موصوف کی طرح. تو یہاں پر ہمارا موصوف یہ ڈویل ہے، تثنیہ ہے، اس لیے اس کی صفت بھی ڈویل لائے ہیں، تثنیہ لائے ہیں. البنتانی الجمیلتانی. اوکے. دا امورل پولیتھیسسٹ. اب دیکھیے یہاں پر ہمیں کہنا ہے کہ فاسق مشرک
ٹھیک ہے، مشرک شرک کرنے والا، اس کی صفت لا رہے ہیں ہم فاسق ہونا، ٹھیک ہے، لیکن ہم پلورل میں استعمال کریں گے، اوکے، موصوف صفت یہاں پر پلورل والا بنانے جا رہے ہیں، مشرک کی جمع مشرکون، واو نون جمع، ٹھیک ہے، آخر میں بڑھا دیا ہم نے واو نون زبر، المشرکون، تو اس کی صفت بھی ویسی ہی لائیں گے پلورل والی، الفاسقون، واو نون زبر آخر میں، المشرکون الفاسقون، اوکے۔ دوسری مثال، دا گڈ مسلمس، نیک مسلمان، تو یہ جمع کا ہم صیغہ استعمال کر رہے ہیں، تو مسلم کی جمع المسلمون، اور صالح کی جمع الصالحون، تو یہ صالحون یہ صفت بن رہی ہے مسلمون کی، المسلمون الصالحون، ٹھیک ہے۔ اور یہ دیکھیے دوسری مثال، دا وننگ اسٹوڈنٹس، کامیاب اسٹوڈنٹس، سکسیسفل اسٹوڈنٹس، تو اب دیکھیں طالبن کی جمع طلابن آتی ہے، اور فائزن کہتے ہیں کامیاب کو، فائزن کی جمع فائزون، ٹھیک ہے، تو الطلاب فائزون، یہ بروکن پلورل ہے، اسی لیے آپ طالبن کی جمع طالبون نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، اس کا بروکن پلورل بنتا ہے، یہ اوپر جمع مذکر سالم تھے، ٹھیک ہے، یہ اور نیچے جو الطلاب ہے یہ بروکن پلورل ہے، تو الطالب الطلاب الفائزون، ٹھیک ہے۔ اور لاسٹ مؤنث کی مثال، دی ورشپنگ وومن، عبادت گزار عورتیں، اگر آپ کو کہنا ہے تو نساء یہ لفظ استعمال ہوتا ہے عورتوں کے لیے، عابدن کہتے ہیں عبادت کرنے والا، عابدتن، عابداتن یہ بنے گا عبادت کرنے والی، اور پھر عابدتن سے یہ اس کا پلورل بنائیں گے الف تا اور پیش کے ساتھ، العابدات، النساء العابدات، عبادت گزار عورتیں، انہیں بھی آپ جو ہے جملے میں استعمال کر سکتے ہیں بطور مبتدا، کیونکہ الف لام لگا ہے، اگر بطور خبر استعمال کرنا ہے تو الف لام ہٹا دیں، تنوین کے ساتھ جو ہے استعمال کریں، بس یاد رکھنا کہ الف نون یہ تثنیہ میں جو ہے آخر میں تنوین نہیں آتی، اور جمع میں بھی آخر میں تنوین نہیں آتی، تو آپ نے صرف مسلمون استعمال کرنا ہے، صرف الف لام ہٹا کے، یہاں مسلمون نہیں کریں گے، اس کے آخر میں تنوین نہیں لگائیں گے، ٹھیک ہے، اس بات کا خیال رکھیں بس۔ چلیے اتنا کافی ہے، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔